अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुकमा इरफान मलिक। नाज़रीन, जब भारत ने रात की तारीकी में पाकिस्तान पर बुज़दिलाना हमला किया और पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को निशाना बनाया, तो ऐसे कौन से पाकिस्तानी फ़नकार मौजूद थे जिन्होंने भारत को यानी दुश्मन को ललकारा, और ऐसे कौन से पाकिस्तानी फ़नकार थे जो भारत की मोहब्बत में मुब्तला रहे और भारत के लिए उन्होंने कोई लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से नहीं निकाला और भारत से मिलने वाले काम की उम्मीद की आस में भारत की मोहब्बत में मुब्तला होकर उन्होंने खामोशी इख्तियार किए रखी। आज के इस वीलॉग में बात करने जा रही हूँ हुब्बुल वतनी पर, गैरत पर, सच्चाई पर और सबसे बढ़कर पाकिस्तानी फनकारों के असल चेहरों के बारे में। जब दुश्मन ने यानी भारत ने पाकिस्तान पर 7 मई को मिसाइल हमला किया, पाकिस्तान की सिविलियन आबादी को निशाना बनाया, तो हमारी अफवाज ने शानदार दिफा किया, बल्कि भारत के 6 तैयारे जो थे वो मार गिराए, जिसमें 3 राफेल तैयारे भी थे, जिस पर अब पूरा इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है और दुश्मन को इस वक्त निहायत शर्मिंदगी और हजीमत का सामना है। इवन फ्रांस ने भी इस पर बहुत ज़्यादा रिपोर्ट किया और परेशानी का इजहार किया, क्योंकि भारत को ये तैयारे जो थे वो फ्रांस ने ही दिए थे और आज तक तारीख में कभी राफेल तैयारों को किसी ने मार नहीं गिराया। लेकिन हमारी फ़ज़ाइया का ये एजाज़ है कि भारत को माली तौर पर शदीद नुकसान पहुंचाया और 3 राफेल तैयारे जो थे वो भारत के मार गिराए। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि जब ऐसा नाजुक मोड़ इस वक्त चल रहा है, नाजुक वक्त चल रहा है, जब एक तरफ दुश्मन गोले बरसा रहा है, तो दूसरी तरफ हमारी अपनी शोबिस इंडस्ट्री के कुछ लोग खामोश क्यों हैं? क्या इनके लिए भारत से मिलने वाला काम अपने मुल्क से ज़्यादा अहमियत का हामिल है? सबसे पहले इन फनकारों की बात करेंगे जो निडर हैं, जो बेबाक हैं और मुहिब्बे वतन निकले। सबसे पहले मिशी खान की बात करेंगे। इन्होंने सोशल मीडिया पर वीडियो पैगाम में नरेंद्र मोदी, अर्नब गोस्वामी और गौरव आर्या को खड़ी खड़ी जो थी वो सुनाई और कहा, हमारी खामोशी को हमारी कमज़ोरी हरगिज़ ना समझना, अब जवाब के लिए तैयार रहना। और उनके अल्फाज ये थे कि रात के अंधेरे में वार करने वालों सामने आकर दिखाओ। मिशी खान ने ये साबित कर दिया कि फनकार सिर्फ पर्दे के नहीं बल्कि कौम के सिपाही भी हो सकते हैं। फैसल कुरैशी की बात करूंगी। इन्होंने भी इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर करते हुए मोदी सरकार को ललकारा और कहा कि हमने तुम्हारे 5 तैयारे मार गिराए हैं, अब होश के नाखून लो। उनका यह भी कहना था कि तुम्हारा मीडिया और फिल्मी सनत जो है झूठा बयानियां फैलाती है, लेकिन सच को ज्यादा देर छुपाया नहीं जा सकता। नादिया खान ने भी खुलकर इस मौजू पर गुफ्तगू की, भारत को, मोदी सरकार को ललकारा। साथ ही कहा कि जब हमारी सरहदों पर गोलियां चल रही थी तो कुछ फनकारों को सिर्फ भारतीय मद्दाहों की फिक्र थी, भारत में मौजूद अपनी फैन फॉलोइंग की फिक्र थी, जिसमें हानिया आमिर को, फवाद खान को, माहिरा खान को इन्होंने टारगेट किया, जो कि नादिया खान का मैं इस पर साथ दूंगी। शी वॉज एब्सोल्यूटली राइट। उन्होंने यहाँ तक कहा कि ऐसे फनकारों को सरहद पर भेज देना चाहिए ताकि इनको पता लगे कि एक्चुअली में जंग होती क्या है। नादिया खान ने जावेद अख्तर का जब पाकिस्तान में वो आए थे इस्तकबाल किया, उस पर भी तनकीद की और कहा कि आइंदा जब जावेद अख्तर पाकिस्तान की सरहद पार करेगा ना, तो इसका इस्तकबाल जूतों से करना चाहिए। यकीनन नादिया खान ने वही बात की जो हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है, हर पाकिस्तानी की आवाज़ है। अब हम उन फनकारों की तरफ आएंगे जो मुकम्मल तौर पर खामोश रहे और जिन्होंने अपनी ज़ुबान से एक लफ्ज़ नहीं निकाला, सिर्फ इसलिए कि इनको वहाँ से काम मिलना इन फ्यूचर बंद हो जाएगा, वहाँ से इनकी फ़ैन फॉलोइंग डिस्टर्ब होगी। सबसे पहले तो उस नाम नहाद टिकटॉकर जन्नत मिर्ज़ा की बात करूँगी, जो लंदन गई हुई थी। वहाँ पे उसका मीट एंड ग्रीट कोई सेशन था और वहाँ पर उससे जब पहलगाम वाक़े पर उसका कमेंट मांगा गया और जो भारत कर रहा है उस पर उसका कमेंट मांगा गया, तो उसने आगे से ऐसे करके कहा, मतलब खामोशी का इजहार किया। भाई तुम हो कौन? नाच गा के जो है आज तुम मशहूर हुई भी हो, मतलब ना उसमें कोई एक्टिंग स्किल्स हैं, किसी किस्म का कोई स्किल नहीं, बस ये है कि फिगर अच्छा है, लोगों को नाच कर दिखाती है और इसकी बेस पर उसकी फ़ैन फॉलोइंग है। इन टिकटॉकर्स की औकात क्या है? मैं सबको नहीं, लेकिन इस तरह के लोगों को, जो जन्नत मिर्ज़ा टाइप लोग हैं, जो मुल्क का दिफा नहीं कर सकते और झूठी उम्मीद कि शायद इनको भी कहीं भारत मुंह लगा ले और ये भी भारत उनकी जूतियां चाटने जाएं, इस वजह से ये खामोश रहे, जबकि ये वो मौका था कि इसको भारत को ललकारना चाहिए था। खैर, मैं पता नहीं यहाँ पर उसका जिक्र भी क्यों कर रही हूँ, शायद आपको असलियत बताने के लिए, लेकिन ये ऐसे लोग हैं कि जब मुल्क की बात आती है, मुल्क के दिफा की बात आती है, तो ऐसे गद्दारों को जो है वो डिस्कस भी नहीं करना चाहिए। अच्छा,
بہت سے ایسے فنکار جس میں ماہرہ خان تھی، جس میں فواد خان ہے، ہانیہ عامر ہے. ہانیہ عامر نے تو سرے سے کچھ نہیں کہا. جب پہلگام کا واقعہ ہوتا ہے نا تو ہانیہ عامر کہتی ہے بڑا افسوس ہوا، مذمت کی جانی چاہیے، فلانا فلانا. لیکن جب بھارت رات کے اندھیرے میں بزدلانہ حملہ پاکستان پر کرتا ہے، سویلین آبادی کو نشانہ بناتا ہے، تب ہانیہ عامر کا جتنا بھی انسٹاگرام سوشل میڈیا ہے وہ خاموش رہتا ہے. کیونکہ ہانیہ عامر کو یہ امید ہے کہ مستقبل میں وہ بھی بالی ووڈ کی ہیروئن بن سکتی ہے، جو کہ اس کی ایک خام خیالی ہے. جوتے کی نوک پر یہ بھارتی جو ہیں تم لوگوں کو رکھتے ہیں اور تم لوگ ان کے جوتے چاٹتے ہو. ماہرہ خان سوائے اس ایک بات کے کہ جو بھارت نے حملہ کیا اور اس کے نتیجے میں جو کیجویلٹیز ہوئیں، صرف اس کیجویلٹیز پر دکھ کا اظہار کیا گیا، لیکن جو دشمن نے وار کیا اس پر ماہرہ خان جو تھی انہوں نے خاموشی اختیار کیے رکھی. اور یہ ایک بھاشن دیا اپنے انسٹاگرام کی ایک پوسٹ میں جناب کہ جنگ نہیں ہونی چاہیے، جنگ میں ہیومینٹیز کا نقصان ہوتا ہے. بھائی تمہارے ملک پر اگلوں نے حملہ کیا ہے تو تم اس ملک کو تو للکارو، لیکن تم نے وہاں پر جا کے رئیس فلمیں کرنی ہوتی ہیں جس سے تمہیں کوئی پذیرائی بھی نہیں ملتی. میں ماہرہ خان کو ایز این ایکٹریس بہت ایڈمائر کرتی تھی، بٹ لٹرلی مجھے اب بہت افسوس ہوا ہے. فواد خان، اس کو بھی یہ امید ہے کہ اس کو بھارت سے بہت کام ملے گا اور اس کی بھارت میں فین فالوئنگ ڈسٹرب ہوگی. صرف کیجویلٹیز پر اس نے افسوس کا اظہار کیا، جو بھارت نے کیا ہے، جو در اندازی کی ہے اور ابھی بھی مسلسل کر رہا ہے، ڈرون اٹیک کر رہا ہے، اس پر فواد خان بھی جو ہے وہ خاموش دکھائی دیے، کوئی بیان نہیں دیا. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اب آ جائیں صنم سعید پر، احد رضا میر پر، مہوش حیات اور دیگر بڑے بڑے نام. جب ان کا کوئی پروجیکٹ آنا ہوتا ہے، جب نیٹ فلکس پر ان کا کوئی پروجیکٹ آنا ہوتا ہے، جب کانز فلم فیسٹیول ہوتا ہے، تو یہ لوگ اپنی اپڈیٹس ضرور شیئر کرتے ہیں. لیکن جب بھارت پاکستان پر حملہ کرتا ہے نا تو ان سب کو سانپ سونگ جاتا ہے اور یہ بالکل خاموش ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کل کو جا کے بھارت میں جو ہیں ان کے جوتے چاٹنے ہیں. ان کو امید ہے کہ شاید ان کو وہاں سے کام ملے گا، ان کا پروفائل جو ہے وہ سٹرونگ ہوگا، کیونکہ ان کے اپنے اندر تو اتنا دم خم ہے نہیں. میرے خیال میں تمام پاکستانیوں کو ایسے تمام ایکٹرز اور ایکٹریسز کا بوائے کاٹ کرنا چاہیے جو ملک کے دفاع میں پاکستان کے حق میں آواز نہیں بلند کر سکتے اور خاموشی سے بھارت کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ لوگ بے غیرت ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں اس کے برعکس بے شمار میں نے انڈین ایکٹرز اور ایکٹریسز کے انسٹاگرام اکاؤنٹ کھولے، ایون اس میں بپاشا باسو بھی تھی، ثانیہ مرزا جو خود ایک مسلمان ہے، ہر کوئی جے ہند لکھ رہا ہے، آپریشن سندور جو ہے اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے، اپنی جو افواج ہے اس کے ساتھ ہے، حکومت کا ساتھ دے رہا ہے، وہ چاہے مسلمان ہو یا انڈین ہو. لیکن تمام لوگ جو ہیں وہ انڈیا کے، وہ انڈینز کا ساتھ دے رہے ہیں، پاکستان کا کوئی ساتھ نہیں دے رہا. حالانکہ یہ مسلم سٹیٹ ہے، چلیں ثانیہ مرزا تو پاکستانیوں کو سپورٹ کر سکتی تھی یا خاموش رہ سکتی تھی، وہ سب اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہاں پر ہمارے جو فنکار ہیں نا، انہوں نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں، یہ کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ انہوں نے بھارت میں جا کے ان کے جوتے چاٹنے ہیں. صرف یہ ایک وجہ ہے. تو مجھے بہت افسوس ہوا. ایون میں دیکھ رہی تھی کہ وہاں پر بھارتی فلم کی ایک ایسوسی ایشن ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو اتنے بھی پاکستانی یہاں پر آ کے کام کرتے ہیں نا، ان کو کام دینا بند کریں. وہ آپ کو ایسے کہہ رہے ہیں اور آپ بھارت کے اس بزدلانہ وار پر جو ہیں وہ خاموش جو ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں. تو لٹرلی مجھے اس پر بہت زیادہ افسوس ہوا ہے. اور مطلب ہمارے اس وقت جو جتنے بھی فنکار ہیں نا، میجورٹی وہ سب خاموش ہیں کیونکہ ان کو کسی نہ کسی کی آس ہے بھارت سے. آج کے اس ویڈیو میں انہی فنکاروں کا ذکر کرنا چاہ رہی تھی. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ ان فنکاروں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آج کے اس ویلاگ میں اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.